मोदी सरकार को बलूचिस्तान से मायूसी के सिवा कुछ न मिला। मुख्तलिफ शहरों में आवाम पाकिस्तान के हक में सड़कों पर निकल आई। मोदी के पुतले नजर आतिश। नैब में गैर कानूनी तकरीरों का मामला। नामालूम खत पर चीफ जस्टिस ने अज खुद नोटिस ले लिया। कुली अदालत में समाअत का हुक्म दे दिया। वज़ीर-ए-आज़म नाअहली केस। वज़ीर-ए-आज़म 6 सितंबर को इलेक्शन कमीशन में जवाब दाखिल करवाएंगे। सियासी दर्जा हरारत गर्म, इल्जामात की बौछार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर के साथ में आपको खुशामदीद कहते हैं। मेरा नाम आमिर डार है। आज हम जिन अहम इश्यूज़ पर बात करेंगे वो आप जान चुके हैं और इन पर गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सीनियर तजियाकार हैं अंजुम रशीद साहब। अंजुम साहब बहुत शुक्रिया। जबकि हमारे साथ इस वक्त कराची स्टूडियोज़ में मोहम्मद ताहिर साहब मौजूद हैं जो कि सीनियर तजियाकार हैं, और रज़ा रूमी जो कि दानिश्वर भी हैं और सीनियर सहाफ़ी भी हैं, वो हमारे साथ वाशिंगटन डीसी से स्काइप पर मौजूद होंगे। लेकिन अभी कुछ ही देर में उनसे हमारा राब्ता हो जाएगा। आज सबसे पहले हम जो बात करेंगे वो पाक भारत ताल्लुकात पे करेंगे। अंजुम साहब क्या कहेंगे? एक तरफ कश्मीर में जो जारी है, पाकिस्तान ने जो है वो कश्मीर के अंदर सूरत हाल बहुत कशीदा हो गई थी और तकरीबन 80 से ज़्यादा लोग हिंदुस्तान कत्ल कर चुका है। 87 के करीब फिगर आ रही है। 87 की फिगर आ रही है और मुतअद्दिद लोगों को जो है वो अंधा कर चुका है और जो है सैकड़ों को ज़ख्मी कर चुका है गोलियों से, और बेशुमार लोग जो है वो इससे मुतासिर हुए हैं। और हिंदुस्तान जो है वो अपनी तवज्जो इस हटाने के लिए जो है उसने और भी बलूचिस्तान के बारे में बात की कि पाकिस्तान जो है बलूचिस्तान के अंदर जो है वो अलहदगी पसंदों को, जो वहाँ बलूचिस्तान की आज़ादी की बात कर रहे हैं, उनको जो है वो हलाक कर रहा है, उनको जो है उनके साथ ज़्यादतियाँ कर रहा है, उनके साथ बदसलूकी कर रहा है, उन्हें कत्ल कर रहा है। ये इल्ज़ाम लगाया। उन्होंने कहा कि हम आज़ाद कश्मीर में ज़्यादतियाँ कर रहे हैं। हिंदुस्तान ने इल्ज़ाम लगाया हम पे कि हम जो है गिलगित में ज़्यादतियाँ कर रहे हैं। अच्छा, इस तमाम सूरत हाल में जो है पाकिस्तान ने जो है वो हिंदुस्तान को दावत दी कि क्योंकि कश्मीर के अंदर सूरत हाल बहुत कशीदा है तो हम कश्मीर के ऊपर बैठ के बात कर लेते हैं, क्योंकि ये ऐसा मौका है कि कश्मीर में सूरत हाल कशीदा है। तो इसके जवाब में हिंदुस्तान ने हमें जवाब दिया कि भी कश्मीर में बातचीत जो है वो नहीं हो सकती, क्योंकि असल मसला हिंदुस्तान कह रहा है कि क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म का है, कि पाकिस्तान से टेररिज्म जो है वो हिंदुस्तान में आ रहा है। अल्टीमेटली अंजुम साहब हमें टेबल पर आकर बात करनी होगी। इस सारी सूरत हाल को आप क्या ब्रेक थ्रू समझेंगे? क्योंकि चलें, पाकिस्तान ने यह पेशकश की थी कि वज़राए ख़ारजा आपस में मुलाकात करें, लेकिन वो साफ इनकार कर दिया गया। फिर ये कहा गया कि सेक्रेटरीज़ ख़ारजा मुलाकात करेंगे, लेकिन किसी न किसी तरह मेरा ख्याल है कि कोई बेहतरी की तरफ पहला कदम है। ब्रेक थ्रू इसे कह सकते हैं? नहीं, मेरा ख्याल था कि हमें हिंदुस्तान को इस सिचुएशन के अंदर बग़ैर किसी वन साइडेडली बातचीत की पेशकश नहीं करनी चाहिए थी, क्योंकि कश्मीर में जो है उनके यहाँ गड़बड़ थी। और इसका भी दूसरा पहलू ये भी तो हो सकता है कि वो बातचीत नहीं करना चाह रहे। जाहिर है उन्हें पता है कि पाकिस्तान कश्मीर के बगैर मुज़ाकरात नहीं करेगा। उन्होंने एक पॉइंट स्कोर किया है कि जब हम चले गए कि हम बातचीत करना चाहते हैं तो एक टेंशन की सूरत हाल, एक तो कश्मीर में गड़बड़ थी, दूसरा जो है वो कंट्रोल लाइन के ऊपर जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बॉर्डर है कश्मीर के ऊपर, उसके ऊपर जो है वो फायरिंग शुरू हो गई और हिंदुस्तान ने जो है बम्बार्डमेंट कर दी। तो एक कशीदगी की सूरत हाल पैदा होगी ना, जहाँ झड़पों का भी खतरा होता है, और अगर झड़पें बढ़ जाए तो जंग का भी खतरा होता है। चलिए, ये सेक्रेटरीज खारजा की मुलाकात क्या होगी, इससे क्या निकलेगा का ये जो ऊंट है ये किस करवट बैठेगा, इस पर बात करेंगे। मुझे एक छोटा सा पैकेज दिखाना है नाज़रीन। बरखा दत्त एक इंडियन सहाफ़ी हैं, बड़ी क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, NDTV में वो काम करती हैं। उन्होंने बड़ी बहादुरी से मकबूजा कश्मीर में जाकर एक रिपोर्ट तैयार की है और वहाँ के जो हालात हैं, जो असल नक्शा है वो पेश किया है। वो ज़रा देखिएगा, उसके बाद हम इस पर बात करते हैं। The tell-all signs of tension are everywhere. Burnt tires, shards of broken glass, used tear gas shells. National media has made all journalists reporting the Kashmir story vulnerable. At one point, our drivers, local Kashmiris, refused to travel with us any further. Angry residents shouting pro-Azadi slogans. As they surround us, we negotiate with two young men to take us ahead on their motorcycles to the village of Ari Pathal, at least 15 kilometers away. As we clamber on, we are advised to lie low and keep our cameras and our faces hidden whenever we can. This after 4 civilian deaths
in fresh firing from security forces after clashes between protesters and forces. The boys, they used all the rod drill equipment, like they initially fired the tear gas. They have fired a number of long range shells as well as short range. They fired plastic pellets as well, these stun grenades and all. The fact is that our own house is on fire. Now, rather than putting the fire out in our house, we're more interested in setting our neighbor's house on fire. How does that make sense to you? It doesn't make sense. अच्छा, आपने एक चीज़ नोट की कि बरका दत्त जो कि इंडियन सहाफ़ी हैं और बड़ी क्रेडिबल सहाफ़ी हैं, उन्होंने एक लफ्ज़ यूज़ किया है, बल्कि एक फ़िक्रा यूज़ किया है कि आज़ादी के हक़ में लोग नारे लगा रहे हैं. उन्होंने इस चीज़ को तस्लीम किया है कि आज़ादी के हक़ में प्रो आज़ादी वो लोग स्लोगन्स रेस कर रहे हैं. तो मेरा ख्याल ये मोदी सरकार के लिए अब क्लियर हो जाना चाहिए कि वहाँ उनके जो अपने लोग हैं वो इस चीज़ को समझते हैं कि आज़ादी है और लोग आज़ादी चाहते हैं. देखिए, बरखा दत्त जो है वो प्रो इंडिया नहीं बल्कि बहुत स्ट्रांगली प्रो इंडिया, और बल्कि मैं बरखा दत्त को ज़ाती तौर पे जानता हूँ. अच्छा. वो उन जर्नलिस्टों में से जो हॉक्स हैं. लेकिन एक जर्नलिज्म का एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट वो हैं, तो एक जर्नलिज्म की एक अपनी एक रिक्वायरमेंट है, एक अपनी ज़रूरत है कि जब आप रिपोर्टिंग करते हैं तो फिर आपको झूठ नहीं बोलना होता, फिर आपको सच बोलना है. तो ये तो एक सच है कि कश्मीर में जो है लोग आज़ादी के नारे लगा रहे हैं, तो इसको कोई भी जर्नलिस्ट जो है वो कैसे छुपा सकता है. और ख़ास तौर पे वो जर्नलिस्ट जिसकी क्रेडिबिलिटी हो, जिसने ख़ास चाहे हिंदुस्तान में भी हो, हिंदुस्तान के भी अवाम तो अवाम ही है ना. एक ऐसा आदमी जो लोगों से झूठ बोलेगा, चाहे वो हिंदुस्तान में झूठ बोले चाहे वो पाकिस्तान में झूठ बोले, वो काबिल कबूल तो नहीं होगा ना एज अ जर्नलिस्ट. तो बरखा दत्त को अपनी क्रेडिबिलिटी रखने के लिए सच बिल्कुल जी, क्रेडिबिलिटी उन्होंने अपनी कायम रखी है, और ये हम नहीं कह रहे बल्कि उनके अपने सहाफ़ी कह रहे हैं. रज़ा रूमी साहब वाशिंगटन डीसी से हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं. बात कीजिएगा अंजुम साहब से. हम रज़ा रूमी साहब को वेलकम करते हैं. रज़ा रूमी साहब की किताब जो है वो गुज़श्ता दिनों उसका इफ्तिताह हुआ वाशिंगटन में, तो उस पे जो है एक तकरीब हुई, और उस तकरीब में रज़ा रूमी साहब ने जो है भी बातें की, और रज़ा रूमी के साथ जो है मिसेस राफेल थी और दूसरे बहुत से अमरीकी इंटेलेक्चुअल थे. हम उस पर भी बातचीत करेंगे, लेकिन रज़ा रूमी, हम क्योंकि अभी हिंदुस्तान पे बातचीत कर रहे हैं, तो हम सबसे पहले यही बात करेंगे कि आप कैसे देख रहे हैं कि जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान ये जो अभी हम बात करेंगे, एक तो लेटर की बात शुरू हुई है कि हिंदुस्तान ने ऑफ़र की थी, पाकिस्तान ने एक्चुअली ऑफ़र की थी कि कश्मीर पे बातचीत हमसे कर लें, तो उसके जवाब में हिंदुस्तान ने कहा कश्मीर पे तो बातचीत नहीं हो सकती, लेकिन हमसे आप जो है वो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म पे बात कर लें, क्योंकि टेररिज्म जो है वो मेन इशू है. जी देखें, ये तो बड़ी पुरानी अब हिंदुस्तान की पोजीशन हो गई है कि जब भी आप इस तरह के मसाइल की बात करें कि कश्मीर का मसला है, जो कि हालांकि शिमला एग्रीमेंट के तहत इंडिया और पाकिस्तान ने इसका फैसला करना था, 1972 से ये चल रहा है, और अब ये दहशत गर्दी के हवाले से वो हमेशा इस बात को टाल देते हैं. और ये जो हाल ही में बयानात दिए हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, जिससे कि मेरे ख्याल से कशीदगी जो है वो और उसमें इजाफा होगा, कमी नहीं होगी, क्योंकि ये एक इंतहाई ख़तरनाक खेल जो है इस वक्त वो खेला जा रहा है. क्योंकि होना तो ये चाहिए था, सबको उम्मीदें ये थी कि वाजपेयी की तरह मोदी जो है वज़ीर आज़म मोदी, वो भी कोशिश करेंगे कि दोबारा से अमन का जो प्रोसेस है उसको ट्रैक पे लाएं, लेकिन ये तो डिरेल होता दिखाई दे रहा है. और कम से कम शॉर्ट टर्म में तो इसकी कोई उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि कोई मेजर ब्रेक थ्रू होगा, बल्कि ये मसाइल और बढ़ेंगे. और दहशत गर्दी देखें ना, वो तो एक कश्मीर का जो पूरा मसला है उसको भी उन्होंने एक दहशत गर्दी का मसला बना दिया, क्योंकि बदकिस्मती से आलमी सतह के ऊपर ये जो दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जारी है, उसमें हिंदुस्तान को एज मिल जाता है कि जब भी कोई मिलिटेंसी की बात होती है तो वो कहते देखिए जी हमारे यहाँ भी यही मसला है, हालांकि कश्मीर का मसला बिल्कुल मुख्तलिफ है. अच्छा, ये क्या वजह है कि रज़ा रूबी कि कश्मीर में लोगों की मुकामी स्ट्रगल है, लोग आज़ादी के लिए वहाँ इंडिपेंडेंस के लिए, अपनी खुद मुख्तारी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, जाने दे रहे हैं, लेकिन हिंदुस्तान कहता है कि पाकिस्तान मदाखलत कर रहा है, और हिंदुस्तान कहता है कि पाकिस्तान दहशत गर्दी कर रहा है, हिंदुस्तान कहता है कि लश्कर तैयबा
کہ جنگجو وہاں سے آتے ہیں اور وہ دہشت گردی کرتے ہیں. اچھا تو اور پوری دنیا جو ہے وہ ہندوستان کی بات مان لیتی ہے کہ پاکستان دہشت گردوں کی حمایت کرتا ہے, لیکن پاکستان کی بات نہیں مانی جاتی, اور خود کشمیر کا مسئلہ بھی جو ہے وہ بیک برنر پہ چلا جاتا ہے. اسی میں ایڈ کر دوں کہ پاکستان کئی بار ثبوت پیش کر چکا ہے, جس طرح وزیر اعظم پاکستان نے میاں نواز شریف نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوا, اس میں ثبوت پیش کیے تھے, لیکن اس کے بعد بھی ابھی تک جو عالمی برادری ہے وہ خاموش ہے اور پاکستان کے سٹینڈز کو اس طرح سے اہمیت نہیں دی جاتی. اس کی کیا وجہ؟ وہاں امریکہ میں موجود ہیں. ہاں, کہ لوگ پاکستان کو جھوٹا اور بھارت کو سچا کیوں سمجھتے ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ پاکستان کی یہ سفارتی ناکامی تو ہے نا, کہ ایک وقت تھا کہ پاکستان کے ساتھ بہت سے ممالک کھڑے ہوئے تھے اس مسئلے کے اوپر, لیکن یہ کرگل کی جو جنگ تھی 1999 میں, اس کے بعد سے ہم سب جانتے ہیں کہ وہ بہت سے لوگ جو ہیں عالمی برادری میں, بہت سے ممالک جو ہیں وہ پیچھے ہٹ گئے, اور یہ جب سے وار آن ٹیرر سٹارٹ ہوئی ہے اور جو پاکستان پہ الزامات بھی لگائے جاتے ہیں وقتاً فوقتاً امریکہ کی جانب سے, افغانستان کی جانب سے اور ہندوستان کی جانب سے تو ہے ہی, تو اس میں دنیا جو ہے وہ ہمارا موقف اتنی آسانی سے تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے. اور یہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ یہ جو سارا افغانستان کا مسئلہ ہے, طالبان کا مسئلہ ہے, اس کو لنک کر دیا گیا ہے کشمیر کے مسئلے کے ساتھ. اور شاید ہمیں بھی اس بات پر غور و فکر کی ضرورت ہے کہ کیا کشمیر کا مسئلہ صرف چند ایسے گروپس جو ہیں ان کی سرپرستی سے حاصل ہو سکتا ہے کہ جو وہاں پر جا کے جہاد وہ کریں یا لوگوں کو میں وہی چاہ رہا ہوں کہ ہم انہیں بھی شامل کر لیں. کچھ ہوا ہے وہاں کشمیر میں برہان وانی کی جو رضا رومی, معذرت قطع کلامی کے لیے آپ کی طرف ہم واپس آتے ہیں. محمد طاہر صاحب کراچی اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر انالسٹ ہیں. طاہر صاحب آپ کیا کہیں گے جو انہوں نے بات کی ہے رضا رومی صاحب نے, کیا واقعی یہ ہماری سفارتی ناکامی ہے؟ اس کی ریزن ایک یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جو اہم وزارت ہے, وزارت خارجہ, وہ جو وزیر اعظم ہے پاکستان, انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی ہے, تو کیا سفارتی ناکامی کا ذمہ دار آپ کسے ٹھہرائیں گے؟ دیکھیں یہ ایک زیادہ بڑا مسئلہ ہے. یہ سفارتی طور پر اگر ہم کامیاب بھی ہوتے اس مسئلے میں تو اس مسئلے کی نوعیت بدلنے والی نہیں تھی. اس کی کچھ وجوہات ہیں. عالمی سطح پر جو مسائل دیکھے جاتے ہیں نا, اس کی اینک یہ سچ اور جھوٹ نہیں ہوتا. 3 دنیا میں مسئلے ایسے ہیں جس کو یہ باقی رکھنا چاہتے ہیں. اس میں ایک کشمیر کا مسئلہ ہے, ایک فلسطین کا مسئلہ ہے اور ایک کردوں کا مسئلہ ہے. کیونکہ یہ تینوں مسئلے ایسے ہیں جس کی بنیاد پر عالمی تنازعات میں یہ فریقین کو طے کرتے ہیں اور سب بندیاں بناتے ہیں. اب یہ جو آج کا کشمیر ہے اور آج کے جو حالات ہیں اور آج کے حالات میں ہم جو باتیں کر رہے ہیں, ایک بنیادی بات سمجھنے کی ہے کہ اس میں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ آپ کو کوئی سچا مانتا ہے یا جھوٹا مانتا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ عالمی قوتوں کا مفاد اب اس سے وابستہ ہے کہ وہ بھارت کے ساتھ تجارتی معاملات بھی رکھنا چاہتے ہیں, اور اس کے ساتھ وہ اس خطے میں دفاعی طور پر جو ہے وہ بھارت کے ساتھ الائن ہو چکے ہیں. چائنا اور رشیا اور افغانستان اور اس خطے کے دیگر ممالک کے ساتھ اپنی اسٹریٹجی کو آگے بڑھانے کے لیے, اور پاکستان اس معاملے میں جو ہے وہ کنارے پہ لگا ہوا ہے, اور پاکستان نے اپنی سب بندی کر رکھی ہے. اور جو پیچھے سے وہ جو پس پردہ جو حکمت عملی ہے اس میں ہم چائنا اور رشیا کے ساتھ الائن ہو رہے ہیں. تو بنیادی طور پر کشمیر کے مسئلے پر ہمارا موقف چاہے کتنا بھی واضح ہو, دنیا کی سیاست اسی طرح طے ہوتی ہے. یہ ہماری جو اندرونی ناکامی ہے جس میں ہم چیزوں کو اچھے طریقے سے طے نہیں کر پاتے, ایک کنسسٹنٹ اپنا اسٹیپ جو ہمارا ہے وہ ہم نہیں اٹھا پاتے. طاہر صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں وہ ٹریول نہیں کرتی. طاہر صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں بڑی امپورٹنٹ ہے, اور اس حوالے سے غالباً انجم صاحب آپ سے کوئی سوال بھی کرنا چاہ رہے ہیں. ایک چھوٹا سا وقفہ ناظرین لیتے ہیں, وقفے کا بار بار مجھے کہا جا رہا ہے, واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک سوال میں اپنے تمام جو گیسٹ ہیں ان کے سامنے رکھوں گا کہ اس ساری صورتحال میں پاکستان کو جس طرح سے رسپونڈ کرنا چاہیے تھا, کیا ہم نے رسپونڈ کیا, اور خاص طور پر وزیر اعظم نواز شریف, ان کی خاموشی کیوں ہے, کیا اس کے پیچھے کوئی راز ہے, اس کی وجہ کیا ہے, یہ ہم جاننے کی کوشش کریں گے. چھوٹا سا وقفہ ہے, ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. بات کا سلسلہ جہاں سے ٹوٹا تھا وہیں سے شروع کریں گے. بریک پہ جانے سے پہلے ایک میں نے سوال ذرا میرا لے لیجئے, جو میں نے بات کی تھی, وزیر اعظم پاکستان کی خاموشی, اس کے پیچھے راز آپ کو کیا سمجھ لگتی ہے؟ کیا ملکی سالمیت زیادہ ضروری ہے یا ذاتی مفاد؟
یار ذاتی مفاد نہیں، اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ جو پاکستان اور ہندوستان کے بارڈر پہ جو فائرنگ ہو رہی ہے، جو بمبارڈمنٹ ہو رہی ہے، اگر اس کو ایسکیلیٹ ہو جاتی ہے، اگر پرائم منسٹر جواب دے اور اس پہ جو ہے بات آگے بڑھ جائے تو وہ میرا خیال ہے وزیر خارجہ بھی ہیں، بہت اہم قلمدان ان کے پاس ہے، رسپونڈ تو کرنا چاہیے تھا. تھوڑا سا اس پہ ریسٹرین کرتے ہیں پرائم منسٹر کیئرفل ہے. لیکن ہم رضا رومی صاحب سے پوچھیں گے. اچھا رضا رومی، مودی نے کہا کہ بلوچستان میں لوگ آزادی کا مطالبہ کر رہے ہیں اور پاکستان ان پہ زیادتی کر رہا ہے، اور آج جو ہے پورے بلوچستان میں، مستونگ میں، گوادر میں، پسنی میں اور سوئی میں اور چمن میں اور بلوچستان کے دوسرے شہروں میں لوگوں نے جلوس نکالے ہیں، جلسے نکالے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مودی اس سے کیا حاصل کرنا چاہتے تھے اور کیا وہ حاصل کر پائے؟ دیکھیے میرے تو خیال سے انہوں نے ایک بڑی سیاسی جو ہے حماقت کی ہے، کیونکہ یہ تو بیک فائر ہو گیا ہے. یہاں تو ظاہری بات ہے پاکستان میں تو اس کا ری ایکشن ہونا ہی تھا جو ہونا ہے، مگر ہندوستان میں بھی اگر آپ نوٹ کیجئے کہ وہاں کے جو دانشور ہیں اور جو وہاں کے ٹاپ کے صحافی ہیں، ان سب نے مودی کے اسٹانس کو تنقید کا نشانہ بنایا. انہوں نے کہا ہے کہ یہ اپنے گھر سے اور اپنے ملک میں جو ان کے مسائل ہیں، خصوصاً جو کشمیر کا مسئلہ پچھلے چند مہینوں سے اتنا سیریس مسئلہ بنا ہوا ہے، اس سے یہ جو ہے توجہ ہٹانے کی ایک بہت ہی ناکام قسم کی کوشش ہے. اور جہاں تک ان دونوں جو ہیں معاملات، ان کا مقابلہ کیا ہی نہیں جا سکتا. جو کشمیر اور بلوچستان کی انٹرنیشنل جو سٹیٹس ہے اس میں بہت فرق ہے، کیونکہ دنیا جو ہے وہ تو تسلیم کرتی ہے کہ بلوچستان پاکستان کا حصہ ہے، چاہے جو بھی بلوچ وہ علیحدگی پسند کہیں اور جو بھی ان کا نیریٹو ہے. مگر کشمیر کے بارے میں تو باقاعدہ ایک انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ ڈسپیوٹ ہے. تو یہ تو بیک فائر ہوا ہے، اور یہ ایک طرح کی یوں سمجھے کہ یہ اس چیز کی نشاندہی کرتی ہے یہ ساری بات کہ مودی کی سیاسی بصیرت اتنی گہری نہیں ہے جتنا کہ لوگوں نے ان کو پروپیگنڈا کر کے ایک پورا ان کا کلٹ بنایا. ٹھیک ہے رضا، رکیے گا، طاہر صاحب کو ہم شامل کریں گے. طاہر صاحب، ایک طرف پرائم منسٹر مودی یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی عوام آزادی چاہتی ہے، لیکن اصل صورتحال یہ ہے کہ لدھیانہ میں عوام باہر نکل آئی ہے اور انہوں نے مظاہرے کیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ ہم آزادی چاہتے ہیں اور ہم بھارت سے الگ ہونا چاہتے ہیں. تو اصل صورتحال کیا ہے؟ اب تو یہ جس طرح بات کریں رومی صاحب بیک فائر ہو گیا، اب تو یہ بیک فائر بالکل کھل کر سامنے آ گیا. دیکھیں انڈیا جو ہے نا 2-3 طرح کا انڈیا ہے. اس کے بارے میں ایک مغربی مورخ نے کہا تھا کہ یہاں 3000 سال پرانی تہذیب اور آج کی جدید دنیا ایک ساتھ متوازی طور پر چلتی ہے. آپ جسے نریندر مودی کہتے ہیں، یہ ایک بہت سطحی آدمی ہے. اس کو میں ذاتی میں جس علاقے سے ہجرت کر کے میرے فور فادرز آئے ہیں وہ اسی علاقے سے تعلق رکھتا ہے، گجرات سے، اور اس کی اور میری جو مادری زبان ہے وہ ایک ہی ہے. یہ جو ہے انڈیا کو تباہ کرنے کے راستے پر گامزن ہے. انڈیا کے جو لوگوں کی نفسیات ہے میں آپ کو بتاؤں، ابھی اروندھتی رائے نے ایک کتاب لکھی ہے. ان کی اپنی پارٹی بھی تباہ ہو رہی ہے. انڈیا کی جو پوری زمین ہے اگر اس کو آپ 4 حصوں میں تقسیم کریں تو 2 سے 2.5 حصے ایسے ہیں انڈیا کے جس پر انڈیا کا کوئی قانون ہی نہیں چلتا. وہاں نکسلائٹ موومنٹ ہے، وہاں میزورم میں تحریک ہے، وہاں منی پور میں تحریک ہے، وہاں خالستان کی تحریک ہے اور وہاں کشمیر کی بھی تحریک ہے. انڈیا جو ہے وہ نیچر کے خلاف قائم ایک ملک ہے جو باقی نہیں رہ سکتا، اور اس کے لیے اسے پاکستان دشمنی کی ضرورت نہیں ہے. وہ اپنے ذاتی تضادات کے بوجھ میں اور اپنی قیادتوں کے اسی قسم کے بیہودہ خوابوں کی نظر ہو جائے گا. بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں کیا حکمت عملی اختیار کرنی چاہیے، یہ ہمارا اصل سوال ہے. ہمارا ہر قدم الٹا کیوں پڑتا ہے؟ جو ابھی جیسا کہ جو ہے وہ انجم صاحب نے کہا تھا بالکل جائز اور جو ہے وہ یہ عملی سوال ہے جو ہمیں اپنے آپ سے پوچھنا چاہیے کہ ہماری سچی بات بھی ہم اپنے لوگوں سے کیوں منوا نہیں پاتے. 1 لاکھ سے زائد جو ہے وہ کشمیری شہید ہو چکے ہیں. آپ نے ابھی طاہر صاحب کیا حکمت عملی ہونی چاہیے؟ طاہر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کیا حکمت عملی ہونی چاہیے؟ ایک کنسسٹنٹ پیشنٹ پالیسی چاہیے. کشمیر کے حوالے سے ہماری پالیسی پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون یا کسی اور آنے والی حکومتوں میں تبدیل نہیں ہونی چاہیے. ہماری پالیسی میں ایک جو شفٹ آیا ہے، مجھے بہت ہی زیادہ افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے، وہ پرویز مشرف کے دور میں آیا تھا. پرویز مشرف تاریخ بدلنے کے چکر میں پاکستان کی پالیسی بدل بیٹھے تھے، اور ایک جو روا ہماری پالیسی تھی جو کہیں کچھ پے کر سکتی تھی، ایک جو ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے پہلے دور حکومت میں چینج آیا تھا، پھر ایک پرویز مشرف کے دور میں چینج آیا. ایک کنسسٹنٹ پیشنٹ پالیسی چاہیے اور یہ ثقافتی. طاہر صاحب مجھے آپ
से मसला हल नहीं मुझे होगा। आपको रोकना पड़ा है ब्रेक पर जाने से पहले, सिर्फ मेरे पास 1 मिनट है। रजा रोमी साहब, आपसे मैं जानना चाहूंगा, ये माजी की बातें हैं, सब जानते हैं मुशर्रफ के दौर में क्या हुआ, पीपल्स पार्टी के दौर में, बेनज़ीर के दौर में क्या हुआ। अब मौजूदा हालात में पाकिस्तान की हुकूमत को क्या हिकमत अमली अपनानी चाहिए, आप क्या समझते हैं? देखिए, बात ये कि मौजूदा जो है हालात हो या मुस्तकबिल हो, हमारे पास रास्ते बहुत कम हैं। जो सबसे ज़रूरी रास्ता है वो ये है कि किसी तरह से हम ये हालात जो है इनको नॉर्मलाइज करें, मसला कश्मीर को गिव अप ना करें, लेकिन हमें कशीदगी और खुसूसन अपने जो बॉर्डर्स हैं उनके ऊपर तनाव पाकिस्तान के मफाद में नहीं है, क्योंकि हमारे पास अपने इतने मसाइल चल रहे हैं और पूरी ज़रबे अज़्ब जारी है और तरह तरह के हैं इश्यूज। तो ये एक ऐसा जो हमारा ईस्टर्न बॉर्डर है उसको हमें पीसफुल रखना होगा। चलें, बहुत शुक्रिया आपका। रज़ा रूमी हमारे साथ वाशिंगटन डीसी से मौजूद थे, आपने बहुत कीमती वक्त दिया, बहुत शुक्रिया आपका। ताहिर साहब कराची स्टूडियो से हमारे साथ मौजूद रहेंगे। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फा शामिल करते हैं, वक्फे से वापस आएंगे तो बात करेंगे कि चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट अनवर ज़हीर जमाली ने एक बड़ा ज़बरदस्त काम किया है। नैब में गैर कानूनी जो तकर्रियाँ हैं उस पर अज खुद नोटिस लिया है। इस पर अब तफसीली बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, एक ऐसा इदारा जो इस मकसद के लिए बनाया गया कि दूसरे इदारों की करप्शन को पकड़ा जाए, बड़ी बड़ी शख्सियात जो करप्शन करती हैं उसे सामने लाया जाए, पकड़ा जाए, सजाएं दी जाए। लेकिन उस इदारे का अपना ये हाल है कि उस इदारे में गैर कानूनी भर्तियाँ हुई हैं और इसका नोटिस लिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली ने। कल की खबर है, बहुत ही अहम खबर है। ये तकरीबन 32 के करीब अफसरान हैं जिनके नाम सामने आए और साबिक इनमें फौजी अफसरान भी शामिल है। किस तरह देख रहे हैं, ये एक अच्छी रवायत है? हाँ डार साहब, टोटल 32 अफसर हैं, ग्रेड 20 और 21 के, और उसमें से 16 मतलब आधी नैब जो है वो इलीगल है कि वो डेपुटेशन पे आए थे आज से 16 साल पहले या इसके इर्द गिर्द, और वो उन्हें 3 साल के लिए आए थे और वो मुसलसल चले आ रहे हैं। इनमें 1-2 डायरेक्टर्स लेवल पे हैं, बाकी डीजी लेवल पे हैं सारे। उस ग्रेड 21 और 20 के लोगों की बात कर रहा हूँ, आखिरी ग्रेड होते हैं, हाईएस्ट ग्रेड डीजी लेवल के बाद लोग हैं। अच्छा, अब जो डिपार्टमेंट जिसने बेज़ाब्तगियों को और इरेगुलरिटीज़ को और करप्शन को पकड़ना है और ठीक करना है सिस्टम को और पूरे मुल्क को जो है रेगुलेट करना है, वो उसके जो एम्प्लॉइज़ हैं, वो जो बेसिक असासे हैं, जिन्होंने वो बेसिक टूल हैं जिन्होंने पूरे मुल्क को ठीक करना है, वो खुद गलत हैं, वो खुद बेज़ाब्ता हैं, वो खुद गैर कानूनी हैं। उनकी खुद जो अपॉइंटमेंट है वो एक करप्ट अपॉइंटमेंट है, एक इरेगुलर अपॉइंटमेंट है, तो जाहिर है कि वो कैसे कर सकते हैं। अच्छा, इसमें मैं जरा ताहिर साहब का मौक़िफ़ जानना चाहूँगा। ताहिर साहब, ये बहुत अच्छा काम किया सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस ने नोटिस लिया, लेकिन क्या ये नैब का अपना काम नहीं था? जो मौजूदा चेयरमैन है, जब उन्होंने चार्ज संभाला तो क्या वो उन्हें नहीं देखना चाहिए था कि इस इदारे के अंदर कौन कौन सी गंदी मछलियाँ मौजूद हैं जिन्हें बाहर निकाला जाना चाहिए? देखिए डार साहब, ये हमारे अलमियों का सबसे बड़ा अलमिया है कि हमारे यहाँ जो मुहतसिब है वो ख़ुद काबिल एहतिसाब होते हैं, और हमारे यहाँ जो लोग तफ्तीश पर मामूर हैं उनकी अपनी ज़िंदगियों की बहुत ज़्यादा तफ्तीश करने की ज़रूरत है, उनको बहुत तोलने और टटोलने की ज़रूरत है। बुनियादी मसला ये है कि ये जो नैब और FIA है, इसकी पूरी जो स्ट्रक्चरिंग है वो पूरी की पूरी जो है ना, वो हुकूमतों ने ऐसे की है कि उनको अपनी हाशिया बर्दारी में रखकर उनसे अपने मतलूबा अहदाफ हासिल किए जाए। एहतिसाब वो ऐसा करते हैं जो अपनी मर्ज़ी का होता है और जिससे वो पॉलिटिकल डिज़ाइंड होता है वो। अब हमारे यहाँ मसला ये हो गया है कि कौमी इदारों को कुछ लोग अपने ज़ाती नौकरों की तरह इस्तेमाल करते हैं और उन्हें अपने मुखालफिन के खिलाफ, मसलन मैं आपको इसी नैब और इसी FIA के बारे में बताऊं कि इस वक्त की नैब और इस वक्त की FIA ये काम कर रही है कि हुकूमतों में मौजूद कुछ लोगों के साथ और पाकिस्तान के बड़े बिजनेसमैन और बड़े मीडिया टाइकून्स के साथ मिलकर कराची में काफ़ी लोगों के खिलाफ उन्होंने जो है वो गलत केसेस बनवाए हुए हैं, और ये सिर्फ इसलिए है कि उनकी मर्जी से वो उनको चलाना चाहते हैं, अपनी मर्जी से चलाना चाहते हैं। तो रियासती इदारे जो है वो लोगों के ज़ाती इस्तेमाल में आ गए हैं, और ये इससे बड़ा अलमिया है। यानी ये जो हम ये जो बात कर रहे हैं ना कि चंद मुलाजमीन है, और ये जब आप इस तरह के मुलाजमीन भर्ती करेंगे तो वो क्या काम करेंगे? वो यही काम करेंगे जो वो कर रहे हैं। ठीक है ताहिर साहब, मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ। शौकत बसरा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं।
शौकत साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए. आपके इल्म में है कोई, मुझे तो याद नहीं पड़ता कि नैब ने जितने भी केसेस चल रहे हैं सिवाय चिपड़ासियों के, सिवाय जो क्लर्क्स हैं, जो स्वीपर्स हैं, उन्हें बुलाने के अलावा कोई बड़ा मेगा स्कैंडल पकड़ा हो. आपके इल्म में है कोई? बिल्कुल आमिर भाई 100% आप दुरुस्त कर रहे हैं बात. ये तो वाहिद इदारा है जो मेरे ख्याल में इस वक्त गवर्नमेंट ने सिर्फ इसलिए रखा हुआ है कि उनकी जितनी लूटमार है, उनकी जितनी करप्शन है, उनकी किसी फाइल को हाथ नहीं लगाना, मुखालफिन को डराने के लिए, उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई करने के लिए, और दूसरा छोटे मोटे लोगों को पकड़ के ताकि ये बता दिया जाए कि यहाँ पे एहतसाब का अमल चल रहा है. लेकिन यकीन माने मुझे तो सो मोटो नोटिस हुआ है ना, इस पे हैरत हो रही है. उनको बजाय इसके कि चीफ जस्टिस साहब अल्लाह पाक उनको सेहत दे, जिंदगी दे, उनको जो इतने मेगा स्कैंडल्स हैं, अभी जो पनामा का वाकया आया है, अगर किसी भी ऐसे कंट्री के अंदर जहाँ इदारे खुद मुख्तार होते, जहाँ पे अभी अगर FIA, नैब और FBR ये हुकूमत के घर की लौड़ियां ना होती, और नैब का चेयरमैन तो जाती मुलाजम की हैसियत अख्तियार कर चुका है एजेंट की, उसकी तो ये जो लोग निकाले गए हैं, मुझे बताइए अब अगर इनने करप्शन किया तो इनके खिलाफ कार्रवाई अभी तक क्या हुई है? आमिर भाई बिल्कुल किसी किस्म का कोई ये इदारा नहीं है. ये इदारा सिर्फ और सिर्फ हुक्मरानों की लूट मार को जायज करार देने के लिए, उनको बचाने के लिए बनाया गया है. और मुझे बता दें, अभी तक मैं दोबारा फिर आपके प्रोग्राम के लिए रिक्वेस्ट करूंगा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से कि वो तो नैब का चेयरमैन का खुद एहतसाब होना चाहिए. पिछले दिनों जो नैब के चेयरमैन की वारदातें सामने आई वो पूरी कौम के सामने है. तो मेरे भाई ये बिल्कुल टोपी ड्रामा है. नैब का इदारा ये एहतसाब करने के लिए बनाया नहीं गया. बिल्कुल, अगर ये एहतसाब करने के लिए बनाया जाता तो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के जरिए जो एक फार्मूला तय किया गया था, उस फार्मूले के तहत इसका क़याम अमल में लाया जाता है. बहुत शुक्रिया शौकत बसरा साहब हमें वक्त देने के लिए. ताहिर साहब हमारे साथ कराची स्टूडियो से मौजूद रहेंगे. एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वापस आएंगे तो हम इशू को टिकअप करेंगे. इसके साथ साथ बात करेंगे, बहुत एक अहम डेवलपमेंट हुई है पनामा लीक्स पर. नाहली के लिए जो रेफरेंस दायर किए गए थे उसमें वज़ीर आज़म और उनके तकरीबन सारे ख़ानदान को नोटिस जारी हुए. इस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक. मैं अंजुम साहब आपसे ये जानना चाहूँगा, हम अप्रिशिएट करते हैं सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ने सो मोटो लिया, जो नैब में तकर्रियाँ हुई गैर कानूनी. ये सो मोटो कहाँ चले गए हैं? एक वक्त था बहुत बड़े सो मोटो लिए जाते थे. क्या जो सबसे ज़रूरी है, जो नासूर है इस मुल्क में, करप्शन पे सो मोटो नहीं होना चाहिए? सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो एक्शन लिया है कि करप्शन को पकड़ने के सिस्टम के अंदर खामियां हैं नैब. लेकिन बात यह है कि जो असल इशू है वो है करप्शन. करप्शन को पकड़ने का सिस्टम ठीक होना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है. और लेकिन क्यों ठीक होना चाहिए? इसलिए कि करप्शन ख़त्म हो. लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त करप्शन का कितना बड़ा स्कैंडल सुप्रीम कोर्ट के सामने आया है. सुप्रीम कोर्ट नहीं, पूरी दुनिया के सामने है, पाकिस्तान के भी सामने है. वो ये पनामा कंपनीज कि जिसमें अरबों रुपए की करप्शन हुई है, अरबों रुपए की रिश्वत का शुबा है, और इस अरबों रुपए की करप्शन में प्राइम मिनिस्टर का नाम आ गया. प्राइम मिनिस्टर मतलब ये कि दरख्वास्त करेंगे सुप्रीम कोर्ट. अब देखें ना कि सुप्रीम कोर्ट को खुद चाहिए कि जिसमें चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान का, पूरी पाकिस्तान की हुकूमत की नहीं, पाकिस्तानी स्टेट की साख खतरे में है, पाकिस्तान की सिस्टम की साख खतरे में है, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का जो हेड है वो प्राइम मिनिस्टर होता है. तो प्राइम मिनिस्टर के ऊपर अगर अरबों रुपए की करप्शन का डाउट आ गया है तो सुप्रीम कोर्ट को चाहिए था कि वो खुद सुओ मोटो लेता और प्राइम मिनिस्टर को भी बुलाता और पूरे सिस्टम को अलर्ट करता. मेरा ख्याल हम इस प्लेटफॉर्म से दरख्वास्त करते हैं सुप्रीम कोर्ट से. और सबसे पहले हम अप्रिशिएट करेंगे आपने जो नैब के मामले में सो मोटो लिया. इस मामले पर भी जो कि पाकिस्तान की साख को मजरूह किया हुआ है और इस वक्त सबसे बड़ा मामला ये बना हुआ है, इस पर भी सो मोटो लेना चाहिए. ये हमारी बहुत एक हम्बल सी रिक्वेस्ट है. सवाल मैं आपसे ये करना चाहूँ, जस्टिस साहब को पनामा के इशू पर सो मोटो लेना चाहिए. और अगर प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इल्जाम है और तो प्राइम मिनिस्टर चीफ एग्जीक्यूटिव हैं तो प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ इंक्वायरी भी सबसे पहले. ताहिर साहब की तरफ चलते हैं क्योंकि टाइम बिल्कुल थोड़ा हमारे पास बच गया. एक दूसरा इशू जो है वो देखें, इसी से रिलेटेड बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो नोटिस जारी प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ, चीफ मिनिस्टर के खिलाफ, इसहाक डार साहब के खिलाफ, पूरी फैमिली के खिलाफ. अच्छा, इनके खिलाफ जो है वो दरखास्तें दी ये थी कि प्राइम मिनिस्टर ने और दूसरे लोगों ने जो है वो पनामा कंपनीज में अपने असासे छुपा रखे हैं और वो असासे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जाहिर नहीं किए. ये वो असासे हैं जो इन्होंने गैर कानूनी तौर पर
جو ہے companies پاکستان سے بنا کے کی. پیسہ باہر ٹرانسفر کیا اور وہ پیسہ ظاہر نہیں کیا. اچھا، اور اگر یہ پیسہ جو ہے وہ غیر قانونی طور پر گیا ہے پاکستان سے باہر اور یہ پیسہ کرپشن کا پیسہ ہے، تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو چاہیے کہ وہ پرائم منسٹر آف پاکستان کو خاص طور پہ اور باقیوں کو بھی جو ہے وہ اسمبلی کی رکنیت کے لیے نااہل قرار دے. اور اگر اسمبلی اچھا، اسی کا انجم صاحب دوسرا پہلو یہ ہے جو کہ میں طاہر صاحب آپ سے جانا چاہوں گا. اب پہلے تو یہ کلیئر نہیں تھا، اب تو یہ بالکل سامنے آ چکا ہے، کھل کر سامنے آ چکا ہے کہ وزیر اعظم کو نوٹسز جاری ہوئے ہیں، ان کا نام سامنے آ چکا ہے، پورے خاندان کا نام سامنے آ چکا ہے. تو کیا اب کوئی اخلاقی جواز ہے ان کے پاس کہ وہ اپنی سیٹ پر براجمان رہے، خاص طور پر اس وقت تک جب تک کہ یہ انکوائری مکمل نہیں ہو جاتی؟ دیکھیں، نواز شریف صاحب تو اپنا اخلاقی جواز بہت پہلے کھو چکے تھے جب انہوں نے قوم سے خطاب کیا اور کہا کہ میں انکوائری کنڈکٹ کر رہا ہوں. اور آپ دیکھیں وہ اس کے بعد ٹال مٹول سے کام لیتے رہے. ایک طویل بیماری، ان کا خیال یہ تھا کہ وقت گزارش شاید یہ مسئلہ حل ہو جائے، لیکن 4-5 بڑے ایونٹس پاناما لیکس کے بعد ہو چکے ہیں. آپ دیکھیں ثانیہ کوئٹہ ہوا، اس سے پہلے نواز شریف صاحب نے طویل بیماری کی آڑ لی، پھر جو ہے وہ ایک ناروا اور ناموضوع بحث چھیڑی گئی چیف آف آرمی اسٹاف کی ایکسٹینشن کی. اس کے باوجود یہ معاملہ دب نہیں سکا اور یہ معاملہ جو ہے وہ ایک ڈھول کی طرح دوبارہ بجنے لگا ہے ان کے آگے. جو اہم بات ہے وہ یہ کہ الیکشن کمیشن میں جو کیس فائل ہوا ہے نواز شریف کے خلاف، اس کی آپ ذرا نزاکت سمجھ لیں. یہ وہ کیس ہے، اس کیس پر اس سے پہلے 4 اراکین اسمبلی نااہل قرار پا چکے ہیں. اگر یہ کیس ثابت ہو جاتا ہے کہ نواز شریف نے اپنے اثاثے چھپائے ہیں تو یہ نااہلیت کا فٹ کیس ہے، اور اگر یہ نہیں کیا گیا تو پھر ثابت ہو جائے گا کہ پاکستان میں 2 قانون ہیں، ایک امیر کے لیے ایک غریب کے لیے. طاہر صاحب، الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اتنا دمخم ہے کہ اس کیس کا فیصلہ ہو سکے؟ الیکشن کمیشن امتحان میں ہے اس وقت. الیکشن کمیشن کو بالآخر یہ فیصلہ کرنا ہے، اور جب وہ یہ فیصلہ کریں گے تو نواز شریف اس کی زد میں لامحالہ آئیں گے، کیونکہ کوئی صورت نہیں ہے ان کے بچنے کی. اور میں اس وقت تو یہ درخواست کروں گا، یہ جو ہم کہہ رہے ہیں نا سوموٹو کی، سپریم کورٹ اپنا وقت جو ہے وہ اس میں گنوا چکی ہے. اب تو سوموٹو ایکشن جو ہے وہ اس معاملے کو وقت گزاری کے لیے ہوگا، کیونکہ اب تو یہ کیس جن فورمز پر جا چکا ہے وہاں یہ فیصل ہونا چاہیے. اس کو ان سطح پر کیونکہ اسی طرح کے کیسز دوسرے سیٹل ہو چکے ہیں، تو یہ تو اب ایگزامپل موجود ہے، اس کو اب یہاں سیٹ ہونا چاہیے. اور اگر یہ بڑے فیصلے یہ ادارے نہیں کر سکیں گے تو پاکستان کے ادارے ہمیشہ چھوٹے اور افراد ہمیشہ بڑے رہیں گے. ٹھیک ہے، وہی قومیں ترقی پاتی اور وہی ملک ترقی کرتے ہیں جن میں ادارے بڑے ہوتے ہیں اور افراد چھوٹے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. شوکت بسرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. شوکت بسرا، یہ جو نوٹس دیا ہے الیکشن کمیشن نے پرائم منسٹر کو، تو اس نوٹس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بادی النظر میں پرائم منسٹر جو ہیں وہ ملزمان کی فہرست میں شامل ہو گئے ہیں جنہوں نے جو ہے پاناما میں غیر قانونی طور پر اپنے اثاثے اور اپنے سرمایہ منتقل کیا. رشید صاحب، اتنا سٹرانگ کیس ہے کہ اگر دنیا کا کوئی بھی اور ملک ہو، مجھے میاں نواز شریف صاحب کے خلاف جو ثبوت فراہم کیے گئے ہیں اس میں جو انہوں نے اثاثے اپنے پیش کیے تھے الیکشن کمیشن کے اندر، وہ میں باثر نہ ہو، یہ زیر اثر نہ ہو حکومت کے الیکشن کمیشن، تو میاں صاحب کسی طور پر اس میں سروائیو نہیں کر سکیں گے. لیکن نوٹس یہ قانونی، یہ تو لیگل ایک تھا، انہوں نے بھیجنا ہی بھیجنا تھا. جب ایک کسی کے خلاف کوئی پٹیشن دائر کی جاتی ہے نوٹس دیا ہی رہتا ہے ان کو. لیکن میں آج بھی بتاؤں، کچھ نہیں ہوگا میرے بھائی. میاں صاحبان، انجم رشید صاحب مقدس گائے ہیں، یہ ادارے انہوں نے اپنے تابع کیے ہوئے ہیں. اور میں کو پہلے بھی کہہ رہا تھا جب تھوڑی پہلے آئے تھے، الیکشن کمیشن اگر آزاد ہوتا، جب یہ میاں نواز شریف صاحب نے اپنے بچوں کو ڈیپینڈنٹ شو کیا ہوا ہے، اور جب یہ آف شور کمپنیز آئی ہیں، تیسروں بچوں نے کہا ہے کہ ہماری آف شور کمپنیز اور میاں صاحب ان کو ڈیپینڈنٹ شو کر رہے ہیں. شوکت صاحب، آپ کی اس بات سے ہم یہ اخذ کریں کہ یہ کلین چٹ ہے، خاص طور پہ لوگوں کے لیے جو اعلان کر چکے ہیں ستمبر میں دھرنا دیں گے. پاکستان تحریک انصاف یہ بات کر چکی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی یہ بات کر چکی ہے، تاکہ یہ سارے خاموش ہو کے بیٹھ جائیں. ایجیٹیشن کی جو سیاست ہے اسے وقتی طور پر روکا جائے. تو کیا یہ کلین چٹ کے طور پر ہم لیں؟ صاحب، آج آپ یہ ریکارڈ پہ رکھیے گا، نہ ان کو عدالتیں پوچھیں گی، نہ ان کو الیکشن کمیشن پوچھے گا، نہ ان کو فوج پوچھے گی.